बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 23 सितंबर 2023 बरोज़ हफ्ता 8 रबीउल अव्वल बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की गैर मुल्की हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अलसमत 2023 सऊदी अरब का कौमी दिन अल-उला की नखलस्तानी वादियों में वीकेंड पार्टी। सऊदी अरब के कौमी विरसे के मकाम की नखलस्तानी वादी में त्योहारों का एक सालाना सिलसिला अल-उला मूवमेंट जुमेरात को अलसमत जो म्यूज़िक इवेंट है उसके साथ शुरू हो गया। जनूबी कोरिया के डीजे पैगी गो और बरतानवी गुलकार और नगमा निगार जॉर्जा स्मिथ समेत जो है कई फनकारों के साथ दारुल हुकूमत रियाद के शुमाल मगरिब में पहाड़ी इलाका जो है बैनुल-अक़वामी और मकामी फनकारों को खुशामदीद कहता है। अल-उला रॉयल कमीशन के डेस्टिनेशन मैनेजमेंट एंड मार्केटिंग के नायब सदर रामी अल मुअल्लम ने कहा कि हम इंतज़ार नहीं कर सकते कि जो कुछ इस साल हमारे पास मौजूद है मेहमान उसका तजर्बा करें। उन्होंने मीडिया को एक बयान में कहा, अल-उला मूवमेंट उन लोगों के नाकाबिले यकीन तजर्बात से लुत्फ़अंदोज़ होने के बारे में है। सऊदी अरब के 93वें कौमी दिन के इस मौके पर तजर्बे का एहतमाम सऊदी अरब में कारोबार करने वाली तफरीही फर्म MDL बेस्ट ने किया है। यौमुल वतनी विजन 2030 के टारगेट की तरफ सऊदी अरब की नुमायाँ पेशरफ्त को ज़ाहिर करता है। सऊदी अरब 23 सितंबर को आज अपना 93वां कौमी दिन मना रहा है और इस वक्त सऊदी अरब अपनी तारीख के अहम मोड़ पर खड़ा है, जिसकी निशानदही सऊदी अरब का विजन 2030 है। इस वक्त जबकि सऊदी शहरी और गैर मुल्की वतने जो कौमी है वो दिन मना रहे हैं, तो सऊदी अरब जो इकॉनमी है माशरती तब्दीली और पायदार तरक्की के हसूल में अपनी जो नुमायाँ पेशरफ्त है उसको ना सिर्फ तस्लीम कर रहा है बल्कि उसका जश्न भी मना रहा है। 2016 में वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने 2030 के विजन का ऐलान किया था और उसकी तरफ अभी मुसलसल जो है वो बढ़ता जा रहा है। सऊदी अरब की इकॉनमी जो है वो दिन ब दिन जो है वो तेल पर डिपेंड करने की बजाय जो है मज़ीद आगे बढ़ती जा रही है। सऊदी वली अहद का फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू सऊदी अरब के पूरे एतमाद विजन का इजहार। मुत्तहिदा अरब अमारात है उसके सदर शेख मोहम्मद बिन जायद आल नहान ने कहा कि फॉक्स न्यूज़ पर वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का इंटरव्यू पूरे एतमाद विजन का इन्हदार है। अमारात अल-यौम के मुताबिक शेख मोहम्मद बिन जायद ने ट्विटर पर तहरीर किया, मेरे भाई मोहम्मद बिन सलमान ने टीवी इंटरव्यू में सऊदी अरब के हाल और मुस्तकबिल के हवाले से पूरे एतमाद विजन, खित्ते और दुनिया के मसाइल के हवाले से मुतवाज़न नुक्ता नज़र का इजहार किया। मज़ीद खुशहाली के हवाले से सऊदी भाइयों की उमंगों के हसूल के लिए उनकी कामयाबी के ख्वाहिशमंद हैं। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने न्यूयॉर्क में यौमुल वतनी मनाया। सऊदी वज़ारत ख़ारजा के 93वें कौमी दिन जो है यौमुल वतनी वो न्यूयॉर्क में भी मनाया गया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास में शिरकत के लिए मौजूद हैं। खबरसार एजेंसी SP के मुताबिक तकरीब का आगाज़ कौमी तराने से हुआ। वज़ीर ख़ारजा ने मेहमानों को खुशामदीद कहा। उन्होंने सऊदी अरब की तारीख़ और बानी सऊदी अरब शाह अब्दुल अज़ीज़ की सरबराही में सऊदी अरब के क़याम पर रोशनी डाली। सऊदी काश्तकार ने बंजर ज़मीन को ज़रई फार्म में तब्दील कर दिया। सऊदी शहरी अली अवाद अल हमूदी ने तबूक रीजन की बंजर ज़मीनों में सब्जियां और फल उगा लिए। अल खलीजिया चैनल के मारूफ प्रोग्राम या हला में बात करते हुए सऊदी शहरी का कहना था कि उन्हें फ़रोग़ ज़रई फ़ंड से ज़रई फार्म के लिए ज़मीन मिली थी। बंजर ज़मीनों को आबाद किया, अब एग्रीकल्चर ग्रीन हाउस कायम करके सब्जियाँ उगा रहा हूँ। अवाद अल हमूदी ने बताया कि अराज़ी का कुछ हिस्सा नखलस्तान, एक हिस्सा सब्जियों और एक हिस्सा फलों के लिए मखसूस किया। 5 साल पहले खजूर, अंजीर, अंगूर और मुख्तलिफ़ किस्म के संतरों की पैदावार शुरू की गई। उनका कहना था अंगूर की काश्त अब से 30 साल पहले शुरू की। सऊदी ज़रई बैंक बंजर ज़मीनों को काश्त के काबिल बनाने के लिए किस्तों पर मदद देता है। रियाद पुलिस ने 2 लोगों को चोरी की वारदातों के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया। रियाद रीजन पुलिस के क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट ने शामी और पाकिस्तानी शहरियत के 2 बाशिंदों को गिरफ्तार किया। उन्होंने बिजली और तांबे के सर्किट ब्रेकर्स को चोरी किया, उन्हें जो है वो मुख्तलिफ मकामात पर स्टोर किया और उनमें जो है तजारत भी उनको यानी कि उनकी ख़रीद व फ़रोख्त का भी काम किया। उनको गिरफ्तार करके उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हुए पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। अल-खर्ज 93वें कौमी दिन की मुनासबत से तकरीबात के एक मसरूफ़ प्रोग्राम कर रहा है। अल-खर्ज गवर्नरेट म्यूनसिपलिटी ने 93वें कौमी दिन को मनाने के लिए सरगर्मियों का एक प्रोग्राम शुरू कर दिया जो 3 दिनों के लिए 7 मुख्तलिफ मकामात पर 20 से ज़्यादा तकरीबात होंगी। इन सरगर्मियों में सर फहरिस्त अल-खर्ज गवर्नरेट के 93वें कौमी दिन की तकरीबात की सरकारी तकरीब है जो अल-खर्ज के गवर्नर शहज़ादा फ़हद बिन मोहम्मद बिन साद बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सऊद की सरपरस्ती में हफ्ते के दिन शाम 8 बजे मुनक्कद की जाएगी। म्यूनसिपलिटी की तरफ से तैयार करदा सरगर्मियों में
گورنریٹ میں پہلی بار منعقد ہونے والے مختلف شوز ہیں۔ سعودی جو اردہ کنسرٹس، البہجہ بچوں کے لیے میوزیکل آرٹس، آتش بازی اور اس کے علاوہ فوڈ کارنرز اور بہت کچھ جو ہے اس میں گیمز ہیں، لائٹ شوز ہیں، اس کے علاوہ انٹریکٹیو فاؤنٹین شوز ہیں اور فیملی کے لیے بہت سے جو ہے اس میں وہاں پر موجود ہیں ایونٹ، جس میں جو ہے یہ تیاری کے لیے پروگرام جو گورنریٹ ہے اس نے 7 اہم مقام تیار کیے ہیں، جو کہ الخرج میونسپلٹی سیلیبریشن سینٹر، کنگ عبدالعزیز پارک، پرنس عبد الرحمن بن ناصر پارک، الخرج میونسپلٹی بلڈنگ، کنگ سلمان روڈ واک، غیادہ واک اور الخدامہ واک۔ تیرتا کچرا جمع کرنے کے لیے دبئی میں پہلی مرتبہ روبوٹ کا استعمال۔ دبئی ہاربر غیر معمولی واٹر فرنٹ نے یو اے ای میں تیرتے سمندری کچرے کو جمع کرنے کے لیے پہلی بار ڈرون روبوٹ کے استعمال کا اعلان کیا ہے۔ یہ تیرتا ہوا روبوٹ تازہ اور نمکین پانی دونوں میں کام کرنے اور چھوٹی اور تنگ جگہوں کو صاف کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ 7 ملین سے زیادہ جو مصنوعات ہیں اس کے لیے لائسنس 4700 جاری کیے گئے۔ وزارت تجارت نے قومی دن کے موقع پر سعودی عرب کے تمام خطوں میں الیکٹرانک سٹور کے لیے ڈسکاؤنٹ اور پروموشنز کے لیے 4700 سے زائد لائسنس کے اجرا کا اعلان کیا ہے، اور سیل سیزن کے آغاز کے 4 دنوں کے اندر، جس کی توسیع سے 2023 ستمبر کے آخر میں، وزارت تجارت نے بتایا کہ اس نے تجارتی اداروں کو ڈسکاؤنٹ کے لیے 2241 لائسنس، الیکٹرانک سٹورز کو ڈسکاؤنٹ کے لیے 436 لائسنس اور کمرشل اور جو اداروں کو اور الیکٹرانک سٹورز میں پروموشنل آفرز کے لیے 2040 لائسنس جاری کیے ہیں۔ طائف کے ماہر فلکیات، سن آبزرویٹری کے ماہر اور آثار قدیمہ کے ماہر فلکیات محمد بن رداح الثقفی نے تصدیق کی ہے کہ گرمیوں کا موسم جو ہے جمعہ کو ختم ہو گیا۔ اب جو ان کا کہنا تھا کہ اب جو ہے خزاں کے موسم کی طرف جو ہے وہ بڑھ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے بتایا کہ جو سورج ہے وہ بظاہر خطِ استوار پر کھڑا ہوتا ہے اور یہ ایک ہی وقت میں جنوبی جو نصف کرہ ہے اس میں بہار کی آمد کے برابر ہے، اس لیے ہر ایک کے لیے دن اور رات برابر ہیں۔ سعودی عرب کی اکانومی عالمی سطح پر $1 ٹریلین کی اکانومی کلب میں شامل ہو گئی۔ سعودی عرب نے بڑھتی ہوئی کئی کامیابیاں حاصل کی ہیں، جس میں سعودی عرب کی اکانومی جو ہے وہ مزید ترقی کر رہی ہے، اور یہ کہنا ہے بین الاقوامی مالیاتی فنڈ IMF کی رپورٹس کے مطابق سعودی عرب کی اکانومی 2022 میں سب سے تیزی سے بڑھتی ہوئی G20 جو معیشت کے طور پر جو ہے اس کو سر فہرست رکھا گیا ہے۔ روایتی لباس، رقص اور تلوار، سعودی قومی دن پر رونالڈو اور النصر کی دلچسپ ویڈیو۔ سعودی عوام آج ہفتہ 23 ستمبر کو قومی دن منا رہے ہیں۔ ہر سال اس دن کی مناسبت سے مختلف اسپورٹس کلب سعودی ورثے کو زندہ کرنے اور غیر ملکی اسٹارز کو تاریخ سے متعارف کرانے کے لیے بہت سے خصوصی تقریبات کا اہتمام کرتے ہیں۔ اس سال النصر کلب 93ویں قومی دن کو منانے میں پیش ہے۔ اس موقع پر کلب کی جانب سے شائع کی گئی ایک ویڈیو میں ٹیم کے سربراہ اور عالمی سیلیبریٹی کھلاڑی کرسٹیانو رونالڈو سعودی پشت اور شماغ پہنے تلوار تھامے نظر آئے، اور اس موقع کو روایتی مقبول دھنوں کے ساتھ منایا گیا۔ یہ ویڈیو کلپ انہوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر شائع کیا اور لکھا کہ ایک وطن کے اپنے بچوں اور دنیا کے لیے۔ ٹیم کے دیگر کھلاڑی بھی ویڈیو میں سعودی عرب کا قومی دن مناتے ہوئے نظر آئے، جن میں سینیگال سے معروف کھلاڑی ساڈیو مانے بھی شامل ہیں۔ النصر کلب کے پاس غیر ملکی اسٹارز کا ایک گروپ ہے جس کی قیادت اس کے پرتگالی جو کرسٹیانو رونالڈو اسٹار ہیں اور ان کے ہم وطن اوٹایو کریشن، مارسیلو بروزووک سینیگال کے، ساڈیو مانے برازیل کے، اینڈرسن ٹیلسکا اور اس کے علاوہ ایلکس ٹینسن اور آئیورین کلب سیکو فوفانا کر رہے ہیں۔ پاکستان سعودی عرب اور خلیجی ریاستوں سے کارپوریٹ فارمنگ کے لیے $6 ارب کا طلبگار۔ کارپوریٹ فارمنگ میں عرب اور خلیجی ممالک کی جانب سے سرمایہ کاری کی متمنی فون گرو کمپنی کے انتظامی سربراہ نے کہا کہ کارپوریٹ فارمنگ کے لیے اگلے 3 سے 5 سالوں کی مدت میں پاکستان کو سعودی عرب، UAE، قطر اور بحرین سے $60 لاکھ تک کی سرمایہ کاری درکار ہوگی۔ اس اقدام کا مقصد پہلے سے غیر کاشت شدہ 1.5 ملین ایکڑ زمین کو قابل کاشت بنانا اور ملک کے طول و عرض میں موجود 50 ملین ایکڑ زرعی زمین کو روایتی طریقہ کاشتکاری سے مشینی کاشتکاری کی جانب منتقل کرنا ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے $76.52، STC پے $76.29، تحویلہ راجی $76.63، ویسٹرن یونین $76.67، منی گرام $76.58، ٹیلی منی $76.65۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے $21.91، اور STC پہ دے رہا ہے $21.69، تحویلہ راجی دے رہا ہے $21.76، اور اس کے علاوہ جو منی گرام ہے وہ دے رہا ہے $21.76۔ منی گرام کے بعد انجاز بینک ہے جو کہ $21.77 دے رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔